अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं आस्ट्रो हीलर और मैं हूं आपका अपना एम शहजाद। आज की हमारी इस वीडियो का टॉपिक है आपका माह अक्टूबर कैसा रहेगा। तो वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप इस चैनल पे नए हैं अभी सब्सक्राइब बटन पे क्लिक करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि हमारी नए आने वाली वीडियोस सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। बुर्ज हमल, आपको अपनी सेहत जिस्मानी का ख्याल रखना होगा। इसके साथ साथ आपको अपनी खुराक का भी ख़ास ख्याल रखने की ज़रूरत होगी। काम करने वाले अफराद को तावन हासिल कर सकेंगे और आपको पार्टनरशिप के काम ख़ास तवज्जो के मुस्तहिकम हो सकेंगे। अज़दवाजी कामों में आप अपना शौक़ बढ़ा सकेंगे। खानगी माहौल में राहत का सामान मुहैया होगा और आपको आला तालीम का असूल बैरून मुल्क के लिए की गई कोशिशें पूरी हो सकेंगी, जबकि आपको अपने हालात और अपने कैरियर के बारे में मुस्बत अफराद का तावन हासिल हो सकेगा। आपके मामलात भी मुस्बत तरीके से हल हो सकेंगे। आपको गुस्से और जज्बात पर कंट्रोल रखने की ज़रूरत होगी। ड्राइविंग करते वक्त एहतियात से काम लें। ट्रैफिक हादसात से बचाव के लिए सफ़र से पहले सदका दें और उसके बाद ही कोई सफ़र करें। आप अपने मामलात में कामयाबी और अपने परेशानियों में ख़ात्मा चाहते हैं तो इस सितारे की लो मरीख को बनवा कर अपने पास रखने से आपकी मुश्किलात में कमी आ जाएगी। बुर्ज सौर, इस महीने में आपको अपनी अज़दवाजी ज़िंदगी में शरीके हयात से तावन हासिल होगा, जिनसे मुखालफ का कोई फ़र्द आपको धोखा दे सकता है। लिहाजा मोहतात रहें और आपको अपनी सेहत जिस्मानी का ख्याल रखने का मशवरा दिया जाता है। गैर ज़रूरी जज्बात की अक्कासी से परहेज़ करें। सियासी व समाजी मामलात में बुज़ुर्गों से मशवरात ज़रूर करें। आप अपने मामलात में ईमानदारी और मुस्बत फ़ैसले बेहतर हिकमत अमली से सर अंजाम दे सकेंगे। कारोबारी मुआहदे तय पा सकेंगे। इश्क व मोहब्बत के अमूर हसास रहेंगे, जबकि आर्ट के शोबे में दिलचस्पी बढ़ेगी। चंद एक ख्वाहिशात भी जन्म ले सकती हैं और आपको ख़ास नज़रियात व ज़रूरियात के तहत मुश्तरका अमूर में हिस्सा लेना पड़ेगा। अगर आप अपने मामलात में कामयाबी और अपनी मुश्किल और तकालीफ में कमी चाहते हैं तो आपको अपने सितारे की लोहे ज़हरा बनवा कर अपने पास रखने से काफ़ी फ़ायदा हासिल होगा। बुर्ज जोज़ा, साहबे औलाद अफराद अपने औलाद की डेली की जो रूटीन है उस पर नज़र रखें। आपको मुस्बत नताइज राहत दिला सकेंगे, जबकि रोमानवी माहौल साजगार और पसंद की शादी के हवाले से कुछ बातें करें तो आपको जवाब भी मिल जाएंगे। सोच का एक जगह रुक जाना ज़हनी परेशानी और मसाइल का सबब बनेगा, लिहाजा मोहतात रहें। सोच में मुस्बत और मसाइल का संजीदगी से हल निकल सकेगा। हकीकत का रंग भरने के लिए तरक्की और नज़री मुस्तहिकम सोच ज़रूरी है। अल्फाज का जादू दूसरों को आपके सहर में मुब्तला रखेगा। नफ्सियाती मसाइल को बेहतर अंदाज में हल कर सकेंगे। मामलात की खूबसूरती से आपकी शख्सियत को चार चांद लग जाएंगे। सियासी व समाजी अमूर हस्बे तौफीक हल करने की काबिलियत रहेगी। अगर आप अपने मामलात में कामयाबी और अपनी तकालीफ में कमी चाहते हैं तो आपको अपने बुर्ज की
लोहे तारत बनवा कर अपने पास रखने से काफ़ी फ़ायदा हासिल होगा। बुरज सरतान, आप माह अक्टूबर के लिए ख़ास प्लानिंग करें। बुज़ुर्गों और तजर्बाकार अफराद और मुखलिस अहबाब के तावन से महीने के शुरू में ही लाज़मन मशवरा करें, जबकि आपको इस महीने में राहत के लम्हात मुहैया हो सकेंगे। माली मामलात भी इस महीने काफ़ी बेहतर हो जाएंगे, जिससे घरेलू माहौल और पुरसुकून हो जाएगा और आप माली लेन देन भी कर सकते हैं। सैरो तफरीह बेहतर रहेगी। असूल तलीम की गर्ज से किए गए सफ़र आपकी खुशी का सामान आपको दे देंगी। इस दौरान खुद एतमादी में बहाल किए गए इक़दामात भी मुस्बत रह सकेंगे। अगर आप अपने मामलात में कामयाबी और अपनी परेशानियों में ख़ात्मा चाहते हैं तो इस सितारे की लोह कमर को बनवा कर अपने पास रखने से आपकी परेशानियां ख़त्म हो जाएंगी। बुरज असद, बुरज असद से मुंसलिक अफराद सफ़र को तरजीह दें, जबकि पहले हफ्ते में किया गया सफ़र आपके लिए वसीले ज़फ़र साबित होगा। ज़मीनी जायदाद प्रॉपर्टी की ख़रीदो फ़रोख्त से माली फ़वाइद यकीनी मिल सकेंगे, जबकि ये माहौल आपके लिए बेहतर रहेगा। राहत और रुमानवी मामलात भी बेहतर हो सकेंगे। मुश्किलात पर काबू पाने के लिए मुश्किल फ़ैसले करने पड़ेंगे। मामलात में इल्तवा और ख़ुद को गैर महफूज समझें तो मुखलिस अहबाब का तावन बरकरार रखें, वरना आप मुश्किल में फंस जाएंगे। सफ़र से आप नित नए आइडियाज़ और मकासद के असूल के लिए रिस्क ले सकेंगे। अजनबी अफराद पर ज़रूरत से ज़्यादा भरोसा वक्त और पैसे के ज़ाया का सबब बन सकता है, लिहाजा मोहतात रहें। दूसरे बदलते रवैये आपकी परेशानी का सबब बनेंगे, जबकि मुखलिस अहबाब आपको इससे बचा सकेंगे, लिहाजा आप अपने मामलात में एहतियात बरतें। अगर आप अपने मामलात में कामयाबी और अपनी परेशानियों से ख़ात्मा चाहते हैं तो इस तारे की लो शम्मस को बनवा कर अपने पास रखने से इंशाअल्लाह आपके मसाइल हल। बुरज सुंबला, आपको माली प्लानिंग के साथ साथ आमदन और ख़र्चे में तवाज़न बरकरार रखने की ज़रूरत होगी। माह की इब्तिदा से ही आपको अपने मामलात में थोड़ी मुश्किलात का सामना करना पड़ सकता है। अजीज़ो अकारब, बहन भाई और हमसायों का तावन मिल सकेगा। इस महीने में आपको जो पहले की गलत फहमियाँ थी वो दूर हो जाएंगी। बातचीत करके ही आप ज़हनी तनाव से बच सकेंगे और मुस्बत माहौल मसाइल का हल निकालने में भी मदद देगा। आपको आपके तरक्की शुदा मसाइल में सराहाया जाएगा। नफ्सियाती मसाइल का हल पुर असर अंदाज गुफ्तगू को सहराएंगे, जबकि आपको ऐसा कोई अहद नहीं करना जिसकी पासदारी आप ना कर सकें। अगर आप अपने मामलात में कामयाबी और अपनी तकालीफ में कमी चाहते हैं तो आपको अपने बुरज की लोहे तारत बनवा कर अपने पास रखने से काफ़ी फ़ायदा हासिल। बुरज मीज़ान, आपको अपने मामलात में नरमी दिखाने की ज़रूरत है। आपकी तबीयत में जलालीपन की झलक नज़र आ रही है। माली मामलात में माली लेन देन और बेहतर आमदनी के मौके मिलेंगे। हासदीन के
معاملات سے آپ کو محتاط رہنے کا مشورہ دیا جاتا ہے۔ صدقات لازمی دیں، غیر ضروری خیالات کے اظہار سے گریز کریں اور بزرگوں سے مشورہ ضرور کریں۔ کاروباری معاہدے طے پا سکیں گے اور مستحکم فیصلے حالات پر نگاہ رکھے ہوئے عمل میں آئیں گے۔ عشق و محبت کے معاملات آپ کے لیے حساس، جبکہ آپ کی کوئی پرانی خواہش پوری ہونے کے امکان ہیں۔ اگر آپ اپنے معاملات میں کامیابی اور اپنی مشکل اور تکالیف میں کمی چاہتے ہیں تو آپ کو اپنے ستارے کی لوح زہرا بنوا کر اپنے پاس رکھنے سے کافی فائدہ حاصل ہوگا۔ برج عقرب، آپ کو خفیہ حاسدین کے شر سے محفوظ رہنے کے لیے مشاورات اور صدقات وقفے سے دینے کی ضرورت ہے۔ ماہ کا آغاز 3 اہم ستارے شمس، عطارد، زہرہ 12ویں خانے میں ہے۔ اس ماہ کی پلاننگ آپ کو آغاز ہی میں کر لینی چاہیے۔ آپ کو اپنے حالات مستحکم نظر آئیں گے، جبکہ آپ کو ہمت اور حوصلہ فراہم کیا جائے گا۔ جن سے مخالفت کا کوئی فرد آپ کو دھوکہ دے سکتا ہے، لہٰذا محتاط رہیں۔ دوسروں پر اتنا ہی بھروسہ کریں جتنا نقصان اٹھانے کی ہمت آپ میں ہو۔ نفسیاتی مسائل کا حل مثبت طریقے سے ڈھونڈ لیں گے۔ خاص مقاصد کے تحت دوسروں سے رابطہ بنا سکیں گے۔ حادثاتی معاملات کے لیے پہلے سے تیار رہیں۔ میڈیکل چیک اپ اور دوائی میں خاص احتیاط برتیں ورنہ بیماری کا اندیشہ ہے۔ قوت برداشت کا امتحان ہو تو ثابت قدم رہیں۔ اپنے معاملات میں کامیابی اور اپنے پریشانیوں میں خاتمہ چاہتے ہیں تو اس ستارے کی لو مریخ کو بنوا کر اپنے پاس رکھنے سے آپ کی مشکلات میں کمی آ جائے گی۔ برج قوس، آپ اپنی مثبت سوچ اور ذہن سے مثبت فیصلوں کو عمل میں لا سکیں گے، جبکہ آپ کو مالی مسائل میں وقتی کمی آ سکے گی، لیکن آپ معاشی پلاننگ کے بغیر کسی بھی قسم کے معاملات سے جان نہیں چھڑوا سکیں گے، لہٰذا پلاننگ کریں۔ مشکلات حالات میں مخلص دوستوں کا تعاون بحال رکھیں اور خاص احتیاط برتیں۔ مالی لین دین میں سرمایہ کاری سے اجتناب برتیں، ورنہ آپ کو نقصان ہو سکتا ہے۔ حقائق کے مطابق اقدامات کرنا آپ کے لیے مفید ثابت ہوگا۔ حقیقت سے بڑھ کر دکھانا وقتی فائدے کے علاوہ کچھ نہ دے سکے گا، لہٰذا حقیقت پسندی میں ہی اپنے معاملات کو بہتر بنائیں۔ اگر آپ اپنے معاملات میں کامیابی اور اپنی پریشانیوں اور تکالیف میں کمی چاہتے ہیں تو آپ کو اپنے برج کی لوح مشتری بنوا کر اپنے پاس رکھنے سے فائدہ حاصل ہوگا۔ برج جدی، اس ماہ آپ کو اپنے فیصلے کرنے سے پہلے اپنے بڑوں اور بزرگوں سے مشورہ کرنا بہتر رہے گا۔ حاسدین کی بدکاریوں سے نہ صرف محفوظ رہیں گے بلکہ اخراجات میں بھی کمی لا سکیں گے۔ آپ کو مسائل، مشکلات، حالات کا غلط تعین، خاص احتیاط کی ضرورت ہوگی، جبکہ آپ کو مسائل کا حل سنجیدگی سے مل جائے گا۔ بات چیت کر کے ان چیزوں کا حل نکالیں۔ ایمانداری اور مثبت فیصلے عمل میں آ سکیں گے۔ اہم کاروباری معاہدے فائدہ مند ثابت ہوں گے اور بغیر مشاورات کے کوئی بھی کام نہ کریں، لہٰذا آپ اپنے دوستوں کا تعاون حاصل کریں جو آپ کے لیے بہتر ثابت ہوگا۔ اگر آپ اپنے معاملات میں کامیابی اور اپنی مشکل اور تکالیف میں کمی چاہتے ہیں تو
آپ کو اپنے ستارے کی لوح زحل بنوا کر اپنے پاس رکھنے سے کافی فائدہ حاصل ہوگا۔ برج دلو، آپ کو اس مہینے میں پلاننگ کے ساتھ ساتھ صدقات دینے کی بھی ضرورت ہے۔ مخلص دوست احباب سے مفت مشورے ملیں تو ان کو نظر انداز نہ کریں۔ ذہنی پریشانی تعلقات میں کشیدگی کا اندیشہ بن سکتی ہیں، لہٰذا ملے جلے حالات اور کئی ایک معاملات میں تاخیر ہو تو ذہن کو پرسکون رکھیں۔ غیر ضروری خیالات کے اظہار سے گریز کریں اور بدلتے زمانے کے ساتھ سوچ بھی بدلیں۔ یہ زمانہ آپ کو سب کچھ سکھا دے گا۔ اہم کاروباری معاہدے طے کر سکیں گے۔ سیاسی و سماجی صورتحال، تناؤ اور دوسروں کے بدلتے رویے آپ کو غصے اور جذبات پر کنٹرول رکھنے کی ضرورت ہوگی اور صحت جسمانی کا بھی خاص خیال رکھیں۔ اگر آپ اپنے معاملات میں کامیابی اور اپنی مشکل اور تکالیف میں کمی چاہتے ہیں تو آپ کو اپنے ستارے کی لوح زحل بنوا کر اپنے پاس رکھنے سے کافی فائدہ حاصل ہوگا۔ برج حوت، آپ کو آپ کے کیریئر اور کاروبار کے ساتھ دوسروں کی نظروں میں بھی عزت اور توقیر ملے گی، جبکہ اس مہینے کی پلاننگ آپ مہینے کے شروع میں ہی کر لیں گے۔ بالخصوص خانگی، خاندانی اور وراثتی جھگڑے پنچایتی طور پر حل کرنے کے لیے پہلے ہفتے کا انتخاب بالکل مت کریں، کیونکہ یہ آپ کے لیے ٹھیک نہیں ہے۔ بیان کرنا دونوں ہی صورتوں میں آپ کے لیے بہتر نہ ہوگا۔ حقیقی برتری کے لیے تعلیم کے ذریعے نت نئے آئیڈیاز اور اندرون ملک سفر سے خود اعتمادی میں اضافہ ہونے سے مقاصد کے حصول کے لیے رسک لے سکیں گے۔ ترقی آپ کا مقدر بنے گی، لہٰذا آپ کو مستحکم فیصلوں کے لیے کچھ خواہشات کو ادھورا چھوڑنا پڑے گا۔ اگر آپ اپنے معاملات میں کامیابی اور اپنی پریشانیوں اور تکالیف میں کمی چاہتے ہیں تو آپ کو اپنے برج کی لوح مشتری بنوا کر اپنے پاس رکھنے سے فائدہ حاصل ہوگا۔ میں آپ کو بتاتا چلوں، آپ ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں اپنا ذائچہ بنوانے کے لیے، اپنا روحانی علاج کروانے کے لیے، جادو ٹونا اور نظر بد کی کاٹ کے لیے اور لکی پتھر اور نمبر جاننے کے لیے۔ اس کے علاوہ آپ ہم سے اصل اور گارنٹیڈ پتھر اپنے ستارے کی لو بھی حاصل کر سکتے ہیں۔ دوستو، اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہو تو اسے لائک، شیئر اور اپنی رائے سے آگاہ ہمیں ضرور کیجیے کمنٹ باکس میں۔ اللہ حافظ۔